बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। मैं आपका मेज़बान शहजाद हैदर निज़ामी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बैठक। आज इस चैनल के तवस्सुल से हम बड़े ख़ास और इम्पोर्टेंट टॉपिक पर गुफ्तगू करेंगे कि असल कुर्बानी क्या है। कुर्बानी, सबसे पहले ये बताता चलूँ, कुर्बानी वाजिब है, कुर्बानी फ़र्ज नहीं है। कुछ लोग इस ईद पे मैंने देख रहा हूँ कि दिल छोटा कर रहे हैं कि महंगाई भी है और मामला सारा चीज़ें साथ हैं। उनको ये बताता चलूँ, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप पे फ़र्ज अता किए हैं उन फ़र्ज़ों पे तवज्जो करें। ईद उल अज़हा के मौके पे लोग कुर्बानी करना शुरू कर देते हैं। सुन्नत नबवी, सुन्नत इब्राहिमी पे हम लोग करते हैं। जो लोग कुर्बानी नहीं कर पा रहे वो क्या करें, वो ईद उल अज़हा के मौके पे खुसूसन जो आप पे फर्ज किया गया 5 नमाजें उनको वक्त पे अदा करें और बाजमात अदा करें, ठीक है। और कुर्बानी की हकीकत क्या है? कुर्बानी, बड़े सवाल मुझे मौसूल हो रहे हैं, बड़े दोस्त पूछते हैं कुर्बानी के ऊपर, कुर्बानी कितने पैसों की, कितनी मालियत होनी चाहिए, क्या है। बंदे के पास 52.5 तोले चांदी है और 7.5 तोले सोना है, वो कुर्बानी कर सकता है। मगर मैं 52.5 तोले चांदी को दर्जाबंदी में ज्यादा रखूंगा। जिस बंदे के पास इतनी चांदी हो वो कुर्बानी कर सकता है, क्योंकि इतनी चांदी की जो कीमत है ना वो तकरीबन 1 तोला सोने 1.5 तोला बनती है। मैं और आसान करता चलूं, जिस बंदे के पास 50 से 70 हजार रुपए इस वक्त मौजूद हैं वो कुर्बानी कर सकता है, ठीक है। और ये नहीं है कि आप, बल्कि फिका के इमाम कहते हैं, फरमाते हैं कि जिस बंदे के घर में कमरे 2 खाली है, किसी के इस्तेमाल में नहीं, उन कमरों की मालियत देखे कितनी है, अगर कुर्बानी के मुताबिक पूरी उतरती वो भी कुर्बानी कर सकता है, ठीक है। कुर्बानी सुन्नत है, फर्ज नहीं है। जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप पे फर्ज दिए हैं उन फर्जों को पूरा करें। 5 वक्त की नमाज पढ़ें। लोग क्या करते हैं, लोग ईद पे कुर्बानी करते हैं, पूरा दिन कुर्बानी का गोश्त को तकसीम करने में लगा देते हैं, कोई नमाज नहीं पढ़ते। भाई जो फर्ज है उस पर भी जरा थोड़ा गौर करें। 5 वक्त नमाज बाजमात ईद के मौके पे बिलखुसूस अदा करें। और लोग क्या होते हैं कि कुर्बानी क्या है, कुर्बानी मेरे नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अदा की। आपने हज के मौके पे 63 ऊंट कुर्बान किए। अब सारे सहाबा ये देख रहे थे कि ऊंट को ज़िबा करना बड़ा मुश्किल है, वो बड़ा मुश्किल से काबू आता है। अब सारे देख रहे थे हुजूर कुर्बानी तो खुद करते हैं, अब ये कुर्बानी कैसे करेंगे। अब इतने में हुजूर ने जब खंजर उठाया तो एक ऊंट भागता हुआ आया और हुजूर के आगे लेट गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने घुटनों में गर्दन पर रखा और तकबीर बड़ी छुरी फेर दी। दूसरा ऊंट भी जब दूसरे ऊंट की तरफ देखा वो भी भागता हुआ आया, हुजूर ने उस पर भी ऊंट पे छुरी रखी और घुटना रखा और छुरी फेर दी, उस पर तकबीर पढ़ दी। इसी तरह हजरत अबू हुरैरा से ये हदीस रावी, हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि हम सारे सहाबा ये मौजूद होकर देख रहे थे, ऊंट एक दूसरे झगड़ रहे थे कि मैं पहले जाऊंगा, मैं पहले जाऊंगा। ग्रामी कदर, अगर आप कुर्बानी करते हैं तो ये बात याद रखें, कुर्बानी आप अपने हाथ से करें। ये भी कुर्बानी में दर्जा बंदी स्वाब के हवाले से बढ़ जाता है। और कुर्बानी पे क्या होता है, अक्सर कुर्बानी पे है क्या, लोग कुर्बानी करते हैं तो कसाई बुला लेते हैं। कसाई कुर्बानी करता है तो अपना वाइट सूट लट्ठे का पहना होता है और दूर खड़े होकर कुर्बानी देखते हो, हम पे कोई छींटा ना पड़ जाए खून का। भाई ये कुर्बानी नहीं है। कुर्बानी अपने हाथ से करें, जैसे मेरे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्बानी अपने हाथ से करते हो। सैयद मुर्शिद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने हाथ से कुर्बानी। क्या आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा अपने को नफीस समझते हैं? साहबा कराम अजमईन फरमाते हैं कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब जब हाथ मिलाते थे तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ रेशम से भी ज्यादा नरम होता था। और सैयद मुर्शिद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हम हाथ मिलाते थे तो हमारे हाथ से कस्तूरी की खुशबू आनी शुरू हो जाती थी। और साहबा कराम अजमईन फरमाते हैं कि हुजूर के हाथ मुबारक जब हाथ मिलाते हुजूर का मुंह ठंडा होता था। ग्रामी कदर, इतने नफीस नबी, इतना नफीस रसूल खुद कुर्बानी कर रहा है और आप लोग, बल्कि हम लोग मौजूद, मैं भी उसमें शामिल हूं, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग बस कुर्बानी कर रहा होता, हम साइड पे खड़े होते हैं, बस गो तकसीम हो गया, वो हम पैक करवा के अपने घर अजीजों के घर भेज देते हैं। पैक साइड पे खड़े होते हैं, हम गोश्त को हाथ नहीं लगाना, गोश्त को खुद उसके तकसीम नहीं करना, बस बंदे रखे हैं वो तकसीम कर रहे हैं। तकसीम करने के बाद बस लोगों को घर में भेज दिया जी हमने कुर्बानी की है। नहीं, ये कुर्बानी नहीं है। कुर्बानी क्या है? ये फजाने नजर करम था या मकतब की करामत थी? सिखाए किसने इस्माइल को अदाब फजंदी? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम। हमने वो कुर्बानी को याद रख लिया है कि उन्होंने वो कुर्बानी की थी।
وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری کو پھیرا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو جو اللہ نے دمبے کو بھیج دیا. ہم نے یہ سنت سمجھ لی نہیں. بیسک جو حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جو گفتگو تھی وہ قربانی ہے. اللہ کا حکم جو ابراہیم علیہ السلام پر آیا اور اس حکم کو بجا لانے کے لیے کئی سالوں کے بعد ملاقات اپنے بیٹے سے ملاقات ہوتی ہے. بیٹے کو کہتے ہیں بیٹا مجھے اللہ کا حکم آیا کہ تمہیں قربان کروں. تو بیٹے نے آگے سے یہ نہیں کہا آپ ہمیں 25 سال پہلے 20 سال پہلے اتنے سال پہلے آپ ہمیں ریگستان میں چھوڑ کے چلے گئے مجھے اور میری ماں کو, آپ کیسے اللہ کے نبی. نہیں, یہ نہیں ہے. ماں نے تربیت ایسی کی تھی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی, اس تربیت پہ حضرت اسماعیل السلام نے کہا نہیں میرے بابا اللہ کے نبی. اور ماں ہمیشہ یہ کہتی رہی ہے تمہارے بابا نے ہمیں یہاں پہ چھوڑا ہے تو اللہ کی حکمت سے چھوڑا ہے, اللہ کے حکم سے چھوڑا ہے. اللہ کے نبی کبھی کوئی بھی کام اللہ کے حکم کے بغیر نہیں کرتا. بیٹا جب بھی تمہارے بابا کبھی تم سے ملے تمہیں کوئی حکم کریں اس حکم کی تمیل پوری کرنا. اس حکم پر کبھی بھی ایسا نہ کرنا کہ باپ کے حکم کو کبھی نہ نہیں کرنے, کیونکہ وہ اللہ کے نبی ہیں اور اللہ کا نبی جو بھی ہوتا ہے اللہ کا نبی جو بھی ہے وہ اللہ کے حکم کے بغیر کوئی عمل نہیں کرتا. یہ جو بھی ہمارا حکم ہے یہ اللہ جو عملی ہمارے ساتھ ہوا ہے یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے ہمیں چھوڑا ہے. بس پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا بابا آپ اپنی آنکھوں میں پٹی باندھ لیجیے, نہ ہو آپ بیٹا سمجھ کے دیکھ کے آپ کے دل میں کوئی ترس آ جائے. آپ چھری حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری کو پھیرا اور جب آنکھیں پٹی کھولی, بلکہ پٹی کھولنے سے پہلے آنکھوں سے پٹی کھولنے سے پہلے اللہ کے بارگاہ میں دعا کرتے ہیں اے مالک مولا اے خالق مولا ابراہیم کی اس قربانی کو تم نے قبول کر لے. تو نے قبول کر لیا ہے تو قبول کر لے. مالک کہتا ہاں ابراہیم میں نے تیری قربانی کو قبول کر لیا ہے. جب پٹی کھولتے دیکھتے ہیں حضرت اسماعیل علیہ السلام سائڈ پہ ہوتے ہیں اور ان کی جگہ پہ ایک دبا جنت سے آیا تھا وہ ذبح ہوتا ہے. حضرت گرامی قدر حضرت ابراہیم السلام اپنے بیٹے کو قربان کر کے اللہ سے پوچھتے ہیں مالک تو نے میری قربانی کو قبول کر لیا ہے. یہ ہے تقویٰ, یہ ہے وہ قربانی, یہ ہے وہ توحید جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس واقعے سے ہمیں دی ہے. اللہ نے ہم تک پہنچائی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیزیں ہم تک پہنچایا ہے. ہم کیا کرتے ہیں, ہم کوئی لوگوں کو دکھانے کے لیے 2.5-3 لاکھ کا بڑا جانور لا کے تقسیم کرتے نہیں جی نہیں ہماری قربانی تو قبول ہوگی. نہیں, ایسے نہیں ہے. قربانی کرنے کے بعد مالک کی بارگاہ میں اس دن نماز پڑھا کریں باجماعت قربانی کے بعد باجماعت نماز ادا کرے, ظہر کی, عصر کی, مغرب کی, عشاء کی. نماز ادا کرنے کے بعد مالک کے بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیں اور یہ کہیں مالک تو ہماری اس قربانی کو قبول فرما. گرامی قدر اور میں اور بتاتا چلوں اصل کیا ہے قربانی. اصل یہ ہے کہ آپ کے گرد جو پڑوسی ہیں ان کا خیال کریں, جتنا اسلام نے بتایا ہے حصہ جن کا بنتا ہے ان میں تقسیم کریں. قربانی اصل یہ ہے کہ جن کے گھر میں گوشت نہیں بنتا انہیں گوشت پہنچائے. یہ دیکھیں سفید پوش لوگ کون ہیں جو کئی مہینوں تک گوشت نہیں کھاتے, ان کے گھر میں گوشت دیں. یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے گھروں کی فریجوں کو بھر لیں اور کہیں نہیں جی نہیں یہ قربانی نہیں ہے. بھائی قربانی یہ ہے کہ سرکار کی حدیث مبارکہ میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں تم میں سے بہتر وہ ہے جو بھوکے کو کھانا کھلائے اور پیاسے کو پانی پلائے. تو یہ عید اور قربانی عید الاضحیٰ اس لیے مانی جاتی ہے کہ جن لوگوں کے گھروں میں گوشت نہیں بنتا, جن گھروں میں گوشت میں غربت ہے, ان کے گھروں میں گوشت پہنچایا جائے. یہ حقیقت ہے, یہ قربانی ہے. اگر آپ کو میرا یہ پیغام پسند ہے اسے لائک کریں, شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ.